अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दस्तक में मैं हूँ आपका होस्ट मंसूर खान। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया में बिलखुसूस अमरीकी इंतखाबात का जो है चर्चा हमें दूर दूर तक सुनाई देता है, और क्यों ना हो, क्योंकि पूरी दुनिया जो है वो क्योंकि सुपर पावर होने के बाद जो है वो इस तमाम तर मामले से इस हद तक एसोसिएट हो जाती है कि दुनिया भर के जो भी ख़ासतौर पर अगर जोग्राफियाई हवाले से बात कर ली जाए तो बहुत ज़्यादा जो इस वक्त हालात में तब्दीली या मुमकिन हालात के पेश नज़र पूरी दुनिया की जो मरकज़ निगाह होती है वो अमरीकी इंतखाबात होते हैं, क्योंकि बड़ा जो है वो तसव्वुर ये किया जाता है कि आने वाला शख्स जो है अमरीकी इंतखाबात में इलेक्ट होने के बाद क्या दुनिया में किस किस्म की तब्दीलियाँ रौनुमा हो सकती हैं। हालांकि अमूमी तौर पर अगर पिछले इंतखाबात का जायज़ा लिया जाए 3 नवंबर को होने वाले जो 59वां जो इंतखाबात है उसके बाद जो सदर इलेक्ट होंगे, लेकिन उससे पहले अगर देखा जाए तो अमरीका वो रियासत है कि जिसकी पॉलिसीज़ में जो है वो कोई खातिर खा तब्दीली नहीं आती है। बड़े बड़े दावे और वादे या आपको जो है वो ऑब्जेक्टिव्स मुख्तलिफ नज़र आते हैं, लेकिन कोई ख़ास तब्दीली रौनुमा नहीं होती है। ख़ासतौर पर दुनियावी जो मामलात हैं, जो दीगर ममालिक से अमरीका के जो ताल्लुकात होते हैं, उसमें किसी किस्म का कोई ख़ास पॉलिसी शिफ्ट हमें देखने में माजी में नज़र नहीं आया है। आज के इंतखाबात के बाद क्योंकि ट्रंप को बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट जो है वो एक शख्सियत के तौर पर इस वक्त दुनिया में देखा गया, तो ये वो शख्सियत थी कि जिसके बाद ऐसा महसूस होता था कि दुनिया में जो है वो मज़ीद जंग व जदल जो है वो पैदा होगा। बिलखुसूस अगर मुस्लिम उम्मा की बात कर ली जाए तो वहाँ पर जो सूरत हाल रही उसमें कोई ख़ास कशीदगी नहीं आई, जबकि अफगानिस्तान के मामले में या ट्रंप के जो बुनियादी फ़लसफ़ा था उसमें यह था कि अमरीकी फ़ौजों को वापस लाया जाएगा। उस हवाले से पेशरफ जो है वो किसी हद तक देखने में ज़रूर आई, लेकिन कोई खातिर खार नताइज इस सतह पर भी जो है वो हमारे सामने नहीं आए हैं। अफगानिस्तान का मसला जो है वो जू का तू आज भी नज़र आता है, जबकि दुनिया में एक शिफ्ट जो है वो यकीनन नज़र आता है। ख़ासतौर पर इसराइल की जो एक्सेप्टेंस है मिडल ईस्ट में या दुनिया भर में, जिस किस्म तेज़ी से ये पिछले 70 सालों में जो चीज़ नहीं हुई थी वो मकबूलियत हमें आज दिखाई देती है। ये वो शिफ्ट है जो आइंदा आने वाले वक्तों में यकीनन दुनिया पर असरअंदाज होगा, और उसके साथ साथ मुस्लिम उम्मा की क्या सूरत हाल बनेगी या मुस्लिम रियासतें किस तरफ खड़ी होंगी, क्योंकि सारा माजी में अगर बात कर ली जाए तो ये सारा नज़ला जो है अमूमी तौर पे हमें जो मुस्लिम रियासतें हैं उनमें दिखता है, और कहीं कहीं मुस्लिम रियासतें जो है वो अमेरिका के साथ खड़ी नज़र आती हैं, और उसके साथ कहीं अब ऐसा भी महसूस होता है ख़ासतौर पे चाइना जो एक बड़ा आप कह सकते हैं कि इकोनॉमिकल एक कंपटीशन है अमेरिका के साथ, उसका जो सारा सिलसिला है, इस सारे सिलसिले के बाद एक ऐसा महसूस होता है कि एक नया ब्लॉक जो है वो डेवलप होने जा रहा है, और बहुत सारी मुस्लिम रियासतें जिसमें ईरान, तुर्की बिलखुसूस शामिल हैं, ये उस ब्लॉक की तरफ जो है वो चलते चले जा रहे हैं। इस तमाम तर सूरत हाल में बिलखुसूस अगर ट्रंप दोबारा इलेक्ट होते हैं तो क्या सूरत हाल बनेगी। जो बाइडन की जो है वो बहुत ज़्यादा बाज़गश्त है कि इनके इलेक्ट होने का चांस बहुत ज़्यादा है। क्या अमरीकी पॉलिसीज़ में किसी किस्म की तब्दीली आएगी? आज का हमारा मौजू यही है। इस पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद होंगी प्रोफेसर डॉक्टर शाहिदा तबस्सुम साहिबा, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। उनके साथ साथ हमें ज्वाइन करेंगे ब्रिगेडियर टाइप गजनफर अली साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं और सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बैनुल अक़वामी उमूर पर महारत रखते हैं। इरफान अली साहब हमें ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। ये तमाम तर सूरत हाल मतलब अमरीकी मंजरनामा जो है वो सबके सामने है, उसके बावजूद जो है वो दुनिया का पूरा फोकस जो है वो अमरीका पे होता है। हालांकि पॉलिसी में ऐसी कोई ख़ास तब्दीली हम नहीं देखते हैं, इलेक्ट कोई भी हो। बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि दुनिया का सारी इंटरनेशनल मीडिया और स्कॉलर सब इस वक्त देख रहे हैं कि अमेरिका में अब नई लीडरशिप कौन सी आने जा रही है। शायद इसकी एक बहुत बड़ी वजह ये भी है कि अमेरिका बहरहाल इस वक्त एक सुपर पावर है, और पॉलिसीज अमेरिका की यकीनन चेंज नहीं होती, मगर लीडरशिप कैरीज इम्पोर्टेंस। यानी आप ये नहीं कह सकते कि कोई भी लीडर होगा और वो पॉलिसी चेंज नहीं करेगा। जैसे हम देखते हैं कि ओबामा के बाद ट्रंप ने आने के कुछ अरसे के बाद ही बहुत पॉलिसीज में चेंजेस आई, यानी फॉरेन पॉलिसी में। और ये भी उम्मीद की जाती है कि अब अगर फॉर एग्जांपल एक नई लीडरशिप आएगी तो भी पॉलिसी में चेंज आएगा ही यकीनन। लेकिन इसके साथ साथ मैं एक बहुत इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट भी बात बताऊंगी अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी का, वो ये है जिसको अमेरिकन स्कॉलर्स भी कहते हैं कि इसमें एक रिमार्केबल कंटिन्यूटी होती है। यानी बहुत बड़े इश्यूज जो होते हैं, जो नेशनल इंटरेस्ट के और नेशनल सिक्योरिटी के जो मामलात होते हैं वो कंटिन्यू रहते हैं, मगर जैसे बायलैटरल रिलेशनशिप है उसमें थोड़ी सी तब्दीली आती है। तो इस वजह से मेरा ख्याल है कि ये बहुत इलेक्शंस इम्पोर्टेंट भी हैं, क्योंकि जो जैसा आपने कहा कि मुख्तलिफ अलाइंसेस बन रहे हैं, नए अलाइंसेस बनने जा रहे हैं, और जो ट्रंप की जो ज़ाती अपनी कोशिशें हैं, ख़ासतौर पे जो मिडल ईस्ट की पॉलिटिक्स है, वो यकीनन कुछ तब्दीली उसमें एक्सपेक्ट की जा रही है अगर ट्रंप वापस नहीं आते
اس پورے الیکشن کے بعد. تو انٹرنیشنل پالیٹکس تو یقیناً امریکن پریزیڈنٹ کے ساتھ منسلک ہے. پھر دیکھیں اگر آپ یعنی صرف اپارٹ فرام فارن پالیسی یا پولیٹیکل میٹرز، اکنامک ایشوز بہت سارے ہیں جس میں امریکہ کا ایک بہت وائٹل رول ہے. سوشل، کلچرل، پولیٹیکل، اصل میں اکنامک، جب ہم پاکستان میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں تو اسلامک پرسپیکٹو کو لے کے ہی بات کی جاتی ہے کہ مسلم امہ میں یا مسلم ریاستوں میں جو تبدیلیاں آئیں یا جو حالات و واقعات ماضی میں ہمارے ساتھ پیش آئے ہیں، آئندہ آنے والے دنوں میں کیا صورتحال بنے گی؟ اب معاملات تو دیکھیے اگر ٹرمپ آ گئے تو جو اسرائیل کے ساتھ پالیسی ہے اور پھر اس کے بعد اسی سے ریلیٹڈ جتنے کچھ مسلم ممالک اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ کیرٹ اینڈ اسٹک کی پالیسی ٹرمپ کی کنٹینیو رہے گی. اور اس میں بائیڈن کے آنے کے بعد بھی کوئی خاص تبدیلی آنے کی امید نہیں ہے. یعنی ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ کوئی یو ٹرن لے لیا جائے گا اسلامک ورلڈ کے معاملے میں، میرا نہیں خیال. کیونکہ جہاں تک نیٹو ہے اس کے ممبرز میں ٹرکی ہے، اس کی ساتھ امریکہ کی پالیسی اسی طرح کنٹینیو رہے گی. لیکن ایران کے معاملے میں یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ بائیڈن کی جو پالیسی ہے وہ پرو ایران یعنی ایران کو فیسیلیٹیٹ کرے گی، اور یہ تھوڑی سی اینٹی سعودی ہوگی جو کہ ٹرمپ کے بہت قریبی دوست ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ اس سے مڈل ایسٹ کی پالیٹکس پہ کچھ اثر پڑے. یعنی پھر امریکہ کا رول سیریا میں، امریکہ کا رول اسرائیل کے ساتھ، یا جو مسلم دنیا ہے جو اسرائیل کو تسلیم کر رہی ہے، یہ ساری چیزیں بڑی پازیٹیو جو ہے وہ ایکسپیکٹیشن ہے. ڈاکٹر صاحبہ، بریگیڈیئر صاحب، کیا ایسا ممکن ہے کہ بائیڈن کے الیکٹ ہونے کے بعد امریکی پالیسی میں اس حد تک شفٹ آ جائے جو ایران کے لیے یا جو دیگر مسلم ممالک ہیں وہاں کوئی خاص جو ہے وہ فرق پڑے گا؟ سر دوبارہ کہیے، مجھے آپ کی آواز صحیح طریقے سے نہیں آئی. میں ڈاکٹر صاحبہ کی بات کو لے کے ہی آپ کے پاس آ رہا تھا کہ کیا کوئی آپ کے خیال میں اگر جو بائیڈن الیکٹ ہوتے ہیں تو کیا امریکی پالیسیز میں اس حد تک شفٹ آ سکتا ہے کہ اس سے ایران امریکہ تعلقات جو ہے وہ بہتر ہو سکتے ہیں، یا دیگر مسلم ممالک جو ہیں ان کے ساتھ تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، جہاں تک تو آپ نے ایران کا اور امریکہ کے تعلقات کا ذکر کیا، تو اس میں آپ کو صرف اس طریقہ کار سے یا اس اینگل سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جب باراک اوباما تھا اس زمانے میں ایران کے ساتھ ایک ڈیل سائن ہو گئی تھی، اور وہ صرف باراک اوباما نے امریکہ نے نہیں کی تھی، بلکہ وہ اس کے اندر جو باقی ممالک ہیں 5 ممالک وہ بھی انوالو تھے، اور انہوں نے اس چیز کو سپورٹ کیا تھا. تو یہ تو ڈیموکریٹ زمانے میں ہو گیا. ریپبلکن کے زمانے میں جب ٹرمپ آیا، اور اس سے پہلے اگر وہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد تھا بش، جس نے ملک میں دنیا میں دہشت گردی شروع کی، جس کے زمانے میں دہشت گردوں کو اسٹیٹ کی سپورٹ مہیا کی گئی، جس کے زمانے میں IS بنی اور دنیا کا پورا امن بش نے تباہ کیا. He was the patron of the terrorism. اور اس میں جس کے زمانے میں وہ اپنا 9/11 ہوا جو مساعد نے اور CIA نے پلان کیا تھا، تو وہ اس کی کنٹریبیوشن میں جب ٹرمپ آیا تو آپ نے دیکھ لیا کہ ٹرمپ نے ایران کے ساتھ کیا، باقی بھی جو ممالک ہیں ان کے ساتھ کیا کیا، نارتھ کوریا کے ساتھ کتنا اس نے آگے جا کے پھر اس کے بعد ڈیفینسو پہ آیا. تو وہ یہ جو ریپبلکن کی اور ڈیموکریٹ کی پالیسی کا فرق یہاں سے لگا سکتے ہیں کہ وہ تھوڑے سے ریشنل رہے ایز فار ایز دی امریکن انٹرسٹ کنسرن. وہ اتنے ووکل یا اتنے بدتمیز یا اتنے امریکن پریزیڈنٹ اتنے بازاری نہیں ہوا کرتے تھے جتنے ٹرمپ کے زمانے میں چیزیں ہوئی. اب یہاں تک تو مجھے لگتا ہے کہ میں یہ میرا ہنچ ہے کہ اگر جو بائیڈن آیا تو وہ ضرور جو ڈیموکریٹس کی پرانی ایران کے بارے میں پالیسی تھی تو اس کو لے کے آگے چلے گا. وہ ٹرمپ کی پالیسی کو لے کے آگے نہیں چلے گا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ایران کو گلے لگا لیں گے یا ایران کے سے وہ تو مسلمانوں کا تو ایک ہیٹریڈ ان کے ذہن میں موجود ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے، یہ بھی یاد رکھیے گا کہ ابھی لیٹسٹ میڈیا رپورٹ کے مطابق جو ان کے ویسٹرن میڈیا پہ آئی ہیں، اسلام از دی موسٹ فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ان دی ورلڈ. یورپ میں اور USA میں اگر آپ دیکھیں تو صاحب ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक नाजरीन। हम जिक्र कर रहे थे इस वक्त बिलखुसूस 3 नवंबर को होने वाले अमरीकी इंतखाबात का, और उसके बाद दुनिया में और बिलखुसूस मुस्लिम उम्मा में या मुस्लिम रियासतों में उसके क्या असरात मुरतब होंगे। ब्रिगेडियर साहब से हमारी गुफ्तगू चल रही थी और ब्रिगेडियर साहब फरमा रहे थे कि कोई ऐसा ख़ास पॉलिसी शिफ्ट जो है वो नहीं आ सकता, क्योंकि लेकिन जो है वो कहीं ना कहीं जो है वो आप कह सकते हैं कि कहीं एक रिलीफ जो है या कोई सॉफ्ट कॉर्नर जो है वो मुस्लिम रियासतों की तरफ जो है वो शायद अगर जो बाइडेन इलेक्ट होते हैं तो उस सूरत में हमें नजर आएगा। जी ब्रिगेडियर साहब। तो वो आपको मैं ये कह रहा था कि एक जो चीज अभी हो रही है, तो वेस्टर्न प्रेस की, RTP की और बाकियों की रिपोर्ट है, इस्लाम इज द फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन इन द वर्ल्ड। यूरोप में और अमेरिका में 50,000 2,000 कन्वर्टीज हैं और पिछले डिकेड में 1 लाख लोग हैं जिन्होंने कन्वर्ट किया है, और जिसमें यंग लोग बड़े हैं, बल्कि कहते हैं औरतें जो है तो 27 ईयर्स के करीब है। अब ये जो चीजें हैं, ये यहूदियत के जो लोग हैं, इजराइल में जो ज़ियोनिस्ट किस्म के लोग हैं, जो वो अमेरिकन लीडर्स के दिमाग में चीजें डालती हैं, क्योंकि इस्लाम दुश्मनी तो उनके चेहरों पर ट्रम्प ने जिस तरह इस्लाम के खिलाफ जो कुछ ने कहा, या भी वो कार्टून किस्म का प्रेसिडेंट मैक्रॉन जो इतना करेक्टरलेस आदमी है, 15 साल की उम्र में अपनी स्कूल की टीचर से अफेयर चला लिया था, और उसकी टीवी को देखे तो उसमें और एक मतलब है कोई फर्क आपको नजर नहीं आता। तो मेरा मतलब है कि ये भी चीजें ध्यान में रखिएगा, ये वो चीजें होती है जो आने से रोकती है। अब उसके साथ दूसरी जो बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट आपने इन दिनों में देखी, वो है इजराइल के बहरीन से और यूएई से ताल्लुकात, बल्कि अपना सऊदी अरब की और एक मुसैद की तरफ से एक रिपोर्ट पर हुई 4 दिन पहले अखबारों में छपी थी, उन्होंने सऊदी अरब ने तो स्टांस किया है कि आप पहले पैलेस्टाइन का कोई मसला हल करें तो फिर हम इजराइल के साथ आगे बढ़ेंगे। लेकिन यूएई ने जाके जफ्फा डाल दिया, उसके बाद बहरीन ने जो कुछ किया आपको पता है, बल्कि यूएई तो इतना आगे चला गया तो उन्होंने कहा कि वीजा फ्री सर्विस देंगे। अब यूएई को पता चलेगा, मैं आज आपको बताता हूँ, आज से 4-5 साल बाद जिस वक्त यहूदी उनके सिस्टम में पेनिट्रेट कर जाएंगे, और हो सकता है यहूदी इतना पेनिट्रेट करें कि ये फ्रेंच सारे जो है ये जीरो हो जाए और वहाँ पे यहूदियत जो है वो टेक ओवर कर रहे हैं। आप देखते जाइए ब्रिगेडियर साहब किस हद तक कर जाएंगे, तो ये बड़ा अहम जुमला है। आपके ख्याल में आज पेनिट्रेशन नहीं है? मैं जुमला कह रहा हूँ कि उन्होंने वीजा फ्री सर्विस की है, और वीजा फ्री सर्विस उन्होंने, आपको पता है कि आपको ये भी पता होगा कि बहरीन में क्यों जाते थे अरब, या इंडिया में क्यों जाते हैं, मैं उस चीज को कहना नहीं चाहता, लेकिन इनका इंटरेस्ट कुछ और होता है वहाँ पे। तो वो इस बुरी तरीके से पेनिट्रेट करेंगे कि वहाँ पे हर दूसरा बंदा जो है वो यूएई को नुकसान पहुंचाने को तैयार। इनको समझ आ जाएगी ये जो यूएई के शहजादे, थोड़े दिनों बाद देखिए सही होता क्या है इनके साथ, वो होगा कि ये पीछे मुड़ के नहीं देख सकेंगे। अब उससे पहले भी एक यहूदी एजेंट पकड़ा गया था यूएई के अंदर, एक होटल में हुआ था, देखिए सही आते आगे होता क्या है। अब ये ट्रम्प ने ये एस कार्ड खेला था, उसने इलेक्शन से पहले ये करना था, यहूदी लॉबी को खुश कर दिया। फिर याद रखिएगा, यहूदी लॉबी को जिस तरह कल 2+2 इंडिया के साथ उन्होंने वायदे साइन किए हैं, वो इंडियन वोटर्स जो है इंडिया अमेरिका के अंदर, उसको खुश करने के लिए इलेक्शन से पहले वायदे साइन हुए, जिसके अंदर वो जियो स्पेशियल, जियो मैग्नेट, एक इंडियन अपना सेटेलाइट का इस्तेमाल अमेरिका से, रियल टाइम इमेजरी, रियल टाइम डाउनलोड, और जिसका कोर सेंटर भी है कि इंडिया विल बी एबल टू कीप वॉच और चाइनीज वॉरशिप्स इन इंडियन ओशन, और टाइम टू टाइम उनको खबरें मिलती रहेंगी। तो साथ माइक एक्सपर्ट का और एक अजीत कुमार डेविल की एक 1-to-1 मुलाकात भी हुई है, और उस मुलाकात के अंदर इस खित्ते में दहशतगर्दी की वारदातें बढ़ाने के लिए कोई माहिदा हुआ होगा जिसको CIA पैसा मुहैया करेगी। साहब लेकिन इसमें कोई नई चीज नहीं है। अमेरिका इससे पहले जो है वो किस मतलब जो लॉबी लेके चलता था जिसमें पाकिस्तान भी था, वो सिनेरियो डिफरेंट था, सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ नहीं थी। सूरत हाल आज भी बिल्कुल उसी तरह है। आज जो है वो पपेट हमें भारत दिखाई देता है, और भारत को उसी तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है जैसे पहले अफगान वॉर में जो है वो इस्तेमाल किया गया। डॉक्टर साहबा क्या कहेंगी आप? हेलो जी बिल्कुल, देखिए ये आप, क्योंकि जैसे मैंने अभी ये कहा कि अमेरिकन पॉलिसी में कंटिन्यूटी आपको नजर आती है, स्ट्रैटेजी थोड़ी सी चेंज होती है उनकी,
لیکن کنٹینیوٹی اس لیے رہتی ہے جو بیسک فنڈامنٹل پالیسی ہے وہ تو وہی رہے گی. یعنی اگر ہم یہ سوچیں کہ افغانستان میں امریکن اوباما نے کہا کہ پوری کیمپین چلائی اوباما نے کہ میں واپس بلاؤں گا, نہیں کیا, وہ وڈرا نہیں ہوا. ٹرمپ نے اپنے زمانے میں یہ کہا کہ یہ ختم کیا جائے گا, نہیں کر سکے, کیونکہ بیسک فنڈامنٹل پالیسی یہی ہے کہ جب تک امریکن آبجیکٹو افغانستان میں اچیو نہیں ہو جائے گا امریکن ٹروپ وتھڈرا نہیں ہوگی. کیونکہ ہمیں یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ٹھیک ہے ان کا ایک بیوروکریٹک یعنی پریزیڈینشل ایگزیکٹو ایک سیٹ اپ ہے, مگر ان کا پینٹاگون بھی بہت اسٹرانگ ہے, ان کا CIA یا انٹیلیجنس ایجنسیز کا بھی بہت امپورٹنٹ رول ہے. تو پالیسی جو بنائی جاتی ہے وہ ان تینوں ایگزیکٹو ایجنسیز اینڈ پینٹاگون تینوں مل کے بناتی ہے. ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے صدر کے تھرو یعنی پریزیڈنٹ. ہاں اس میں ایک یہ فرق پڑتا ہے کہ جس وقت ریپبلکنس اور ڈیموکریٹس جو ہوتے ہیں جب لیڈرشپ چینج ہوتی ہے تو جس کے لیے سپرفیشل اس میں تھوڑا سا چینج آتا ہے, مگر ڈیپ پالیسی وہی رہتی ہے. یعنی اب یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ امریکن پالیسی پچھلے 50 سال سے ایک ہی ہے. یعنی وہ اسرائیل کو وہاں پہ سپورٹ کرتے ہیں اور اسرائیل کے خلاف جتنے اسٹیٹس ہوتی ہیں اس کو امریکہ ایٹ اینی کاسٹ آہستہ آہستہ روکتا ہے کہ وہ اسرائیل کے خلاف نہ کھڑی ہو. ایران کے ساتھ امریکن پالیسی بالکل ایک ہی ہے. لیکن اب میں نے جو بات ابھی پہلے کہی تھی کہ بائیڈن نے اپنی ساری الیکشن کیمپین میں یہ بات بارہا کہی ہے کہ وہ ایران کے ساتھ جو ایگریمنٹ تھا جس کو ٹرمپ صاحب نے نل اینڈ وائڈ کرنے کی کوشش کی اس کو ایکٹیویٹ کریں گے, کیونکہ یہ اسٹریٹجی میں فرق ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انگیج کرنے کے بعد آپ زیادہ بہتر افیکٹو اپنے رولز اور پالیسیز کو امپلیمنٹ کراتے ہیں, جبکہ ٹرمپ کا ایٹیٹیوڈ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ڈس انگیج کرنے کے بعد زبردستی تھوک دیا جائے کسی طرح سے. تو یہ اسٹریٹجی میں فرق ہے, بیسک آبجیکٹو دونوں کا ایک ہی ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ چاہے وہ مڈل ایسٹ کی پالیسی ہو چاہے وہ پاکستان اور انڈیا کے ساتھ ہو, آپ کو کنٹینیوٹی نظر آئے گی. ڈاکٹر صاحب اس وقت کی موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے یقیناً خطے کا جو اس وقت سارا سلسلہ ہے یا بھارت کا اس وقت جو رول ہے امریکی پپٹ کے طور پہ, امریکی اور انڈین اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کا جو نیکسس نظر آتا ہے اور اس کے بعد جو بھارت کا ایگریشن نظر آتا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ کوئی پرسنالٹی شفٹ سے جو ہے وہ حالات میں کوئی تبدیلی آئے گی؟ ہاں جی, میں یہ سمجھتی ہوں کہ دیکھیے پالیسی تو امریکن پالیسی یہی کنٹینیو کرے گی کہ ان کو کاؤنٹر کرنا ہے چائنا کو, اور چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ان کے پاس سب سے جو بیسٹ پراکسی ہے وہ انڈیا ہے. انڈیا کو وہ اسٹرینتھن کر رہے ہیں, انڈیا کو کے ساتھ ملٹری یعنی نیول ہر قسم کی وہ ایگریمنٹ کر رہے ہیں تاکہ چائنا کی وہ ایز اے ریجنل پاور اور پھر ایز اے سپر پاور کا راستہ روک سکے. ان کو سی پیک کو کاؤنٹر کرنا ہے, یہ بھی یہی رہے گا. یہ بھی اسٹریٹجی ان کی شاید ہو سکتا ہے تھوڑی سی چینج ہو, مگر میں نہیں سمجھتی کہ اس میں کوئی میجر چینج آئے گا. یعنی انڈیا کا رول اسی طرح سے رہے گا ایک, اور پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات شاید اتنے اچھے نہ ہو سکیں کیونکہ پاکستان اب چائنا کے ساتھ قریب ہو رہا ہے. ایران کا جو ایمرجنگ رول ہے, ایران چائنا اور پاکستان یہ ایک طرح سے ایک نیکسس بن رہا ہے جو کاؤنٹر کر رہا ہے انڈین US پریزنس کو اس ریجن میں. تو یہ ممکن نہیں ہے کہ امریکن جو ہیں وہ آل ٹوگیدر یو ٹرن لے لیں اور وہ پاکستان کو سپورٹ کرنے لگے اور انڈیا کو چھوڑ دیں. یہ ممکن نہیں ہے. میں نہیں سمجھتی کہ یہ کوئی ایسا ڈراسٹک چینج آئے گا. یہ انہوں نے اتنا یہاں پہ انویسٹ کر لیا ہے, اتنے بڑے ان کے ساتھ کانٹریکٹ کر لیے, بڑی ملٹری انگیجمنٹ ہے, یعنی اسپیس ریلیشن شپ شروع ہو گیا انڈیا کے ساتھ. تو یہ ابھی بالکل لاسٹ اکتوبر کے جو دن ہے اس میں انڈیا کے ساتھ امریکہ نے ایک بہت بڑی ڈیل کی ہے. تو یہ تو چیزیں اسی وجہ سے ہے نا کہ یہ کنٹینیو رہیں گی. یعنی پچھلے 50 سال سے اگر ہسٹری دیکھا جائے تو انڈیا کے ساتھ امریکن ریلیشنز بالکل اسی طرح رہے. پاکستان کی اہمیت اس زمانے میں بڑی جب امریکن انٹرسٹ ایٹ اسٹیک تھے. افغانستان میں جب ہوا یہ دونوں دفعہ, یعنی سوویت انٹرونشن کے بعد بھی اور پھر جب افغان وار ہوئی تو پاکستان کی اہمیت بڑھ گئی. لیکن پاکستان کو انہوں نے کبھی بھی وہ جگہ نہیں دی جو انہوں نے انڈیا کو دی ہوئی ہے پچھلے 50 سال میں. ڈاکٹر صاحب افغانستان کے مسئلے کو کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ کیونکہ اس وقت جو زلمے خلیلزاد کا بیان ہے وہ بھی کچھ مختلف نہیں ہے. وہ بھی کہتے ہیں کہ لاسٹ موقع ہے, آخری موقع ہے. تو ایک بہت امپورٹنٹ جو اس میں رول ہے وہ تو آبویسلی طالبان تھے. امریکن تو بہت عرصے سے چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح یہ معاملہ نمٹ جائے. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں جس میں سے ایک میجر تو یہی ہے کہ یہ کاسٹ جو ہے وار کی بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہ بہت مہنگی وار ہوتی جا رہی ہے بوتھ لیول, یعنی اکنامیکلی بھی اور کیجویلٹی وائز بھی. تو امریکن یہ پلان کر رہے ہیں کافی عرصے سے کہ کسی طرح سے وہ
सेफली यहाँ से विथड्रॉ कर जाएं। लेकिन विथड्रॉ करने के लिए यानी पूरा ये जो उन्होंने यहाँ पे एक बहुत बड़ा सेटअप बना लिया था, उसको विथड्रॉ करने के लिए उनको सेफ एग्जिट चाहिए, यानी रास्ता भी चाहिए, जिसके लिए पाकिस्तान अहम है। और उसके साथ साथ अफगान जो ग्रुप्स तालिबान जो बात कर रहे हैं उनके साथ वो ये चाहते हैं कि किसी तरह तालिबान उनके टर्म्स एंड कंडीशंस पे मामला मान जाएं। लेकिन अब ये बात तो तालिबान भी जानते हैं ना कि अमेरिका यहाँ पे जीत के नहीं जा रहा, वो हार के जा रहा है। तो वो पोजीशन अमेरिकन नहीं है जो पहले हो सकती थी जब जंग जो थी अपने पीक पे थी। अब तो ये हारे हुए ही खिलाड़ी हैं, यानी ये भी और अफगान गवर्नमेंट। लेकिन डॉक्टर साहब वो सारा मामला जो है अभी आप कह सकते हैं कि वो डिले की तरफ चला गया है। यकीनन जो है वो अब अमेरिकी इलेक्शन और इंतखाबात के बाद ही जो है वो ये सारा सिलसिला आगे बढ़ेगा। एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा वापस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम जिक्र कर रहे थे अमरीकी इंतखाबात का, और अमरीकी इंतखाबात के बाद बिल्कुल पूरी दुनिया में और बिलखुसूस मुस्लिम उम्मा, मुस्लिम रियासतों में और इस खित्ते में क्या तब्दीली रौनुमा होगी। इरफान अली हमारे साथ मौजूद हैं। इरफान, कैसे देख रहे हैं इंतखाबात के बाद आपके ख्याल में कोई खास तब्दीली आ सकती है अफगानिस्तान के मामले में, पाकिस्तान के मामले में, अमरीका ईरान ताल्लुकात और ये चाइना अमरीका जो कन्फ्रंटेशन चल रही है, क्या आप देखते हैं आइंदा आने वाले दिनों को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए कि जो है ये इसमें दो तीन चीजें जो है साथ साथ चलेंगी कि जैसे कि अगर ट्रम्प आ जाते हैं तो एक तसलसल है इस पॉलिसी का जो चल रहा है, और इसमें जो है अमेरिका की जो पॉलिसी है वो मुस्लिम दुनिया के हवाले से तो बहुत ही खतरनाक है, अरब दुनिया के हवाले से तो वो इसराइल को तस्लीम करवा रहे हैं। तो एक चीज ये चल रही होगी वहाँ से। लेकिन जो है चाइना फैक्टर जो है वो पाकिस्तान तरफ अंदाज होगा, तो मतलब जो है पाकिस्तान जो है वो ज्यादा मुतासिर खित्ता होगा, क्योंकि जो सारा प्रेशर आएगा इसराइल को तस्लीम करने वाला भी आएगा, अफगानिस्तान का अलग से आएगा, फिर जो है ये सीपेक की मुखालफतें वहाँ से, अगर जो है ये इस तरीके से चलता है, क्योंकि जो ट्रम्प का जो अंदाज है वो है कन्फ्रंटेशन का, महाज़ाराई करना चाहते हैं ये। और जो इंटरनेशनल जो मल्टीलेटरल जो सिस्टम है कि जिसमें जो इंटरनेशनल कम्युनिटी के दूसरे स्टेक होल्डर्स भी हैं, क्लाइमेट चेंज वाला जो इशू है उसमें भी आप देखेंगे वो यूनिलेटरली जो है विड्रा कर चुके हैं। तो मतलब जो इंटरनेशनली जो है उन्होंने अमेरिका को आइसोलेशन में जो है इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में डाला है, ईरान न्यूक्लियर डील पर भी डाला है, इसमें भी। तो ये जो है एक जो है जो इस खित्ते का जो चेस बोर्ड होगा, जो स्ट्रेटेजिक या जो पॉलिटिकल जो लैंडस्केप होगा वो तब्दील होता हुआ दिखाई दे रहा है। और फिर ये कि जो है कन्फ्रंटेशन की जो सियासत है और जो पूरा जो वायलेंस वाला जो खित्ता है ये हमारा भी है, यानी कि ये जो साउथ एशिया की तरफ से भी है, उस तरफ अफगानिस्तान और फिर उस तरफ जिसे हम वेस्ट एशिया या मिडिल ईस्ट कह रहे हैं, और जो उस तरफ यमन और जो है लीबिया तक जो है मामला चल रहे हैं। तो अगर जो है ट्रम्प आते हैं तो इसका मतलब ये है कि जो है अमेरिका जो है एक तरफ तो जो है यूनिलेटरलिज्म की तरफ जाएगा, जिससे जो है चाइना और रशिया टाइप के जो मुल्क होंगे वो उससे जो है ज़रा उसके मुकाबले पर उतरेंगे, और चाइना से तो अब हो चुका है शुरू। लेकिन जो है आखिर में जाकर जो है फिर यूरोप के पास भी जो है कोई ऑप्शन नहीं बचेगा कि उन्हें भी एक फैसला लेना पड़ेगा कि इस तरफ या उस तरफ। तो ट्रम्प का जो है आना ये अमेरिका को जो है मतलब एक बहुत बड़ी मुश्किल में डालेगा। तो अभी जैसे कि मतलब वहाँ पर जो सूरत हाल है ग्राउंड पर वो ये है कि रिकॉर्ड जो है पोस्टल बैलेट हो चुके हैं, यानी कि टोटल रजिस्टर्ड वोटर्स के 36%, यानी कि अगर 2016 के जो टोटल वोट कास्ट हैं उससे 50% से ज्यादा तो पोस्ट के जरिए कास्ट हो चुके हैं अमेरिका में अब तक तो हम बात कर रहे हैं, यानी कि 7.5 करोड़ की तादाद है उनकी पोस्टल बैलेट जो होता है, पोस्टल वोट जो है वो कास्ट हो चुका है। तो मेरा ख्याल तो ये है कि ये काम तो हो चुका है तमाम, यानी कि अब सिर्फ रिजल्ट अनाउंस होना है, बाकी ये जो है जो बचा कुचा है, क्योंकि कोरोना वायरस वाला जो इशू है उसमें जो है लोग बाहर निकलेंगे या नहीं निकलेंगे ये भी एक इशू है। लेकिन जो बुनियादी बात ये है कि जो नेशनल सिक्योरिटी और फॉरेन रिलेशंस के जो मामला होते हैं उसमें कोई सी चेंज नहीं आता है, सिवाय इसके जैसे कि मैंने बताया कि क्लाइमेट चेंज है, वो कोई ऐसा इशू नहीं है कि जो अरब दुनिया से जो साउथ एशिया से स्पेसिफिक हो, ऐसा नहीं है। यानी कि वो इशू जो जैसे एफ पार्ट का इशू है या मिडिल ईस्ट पीस का इशू है, ये जो 2-3 इशू ऐसे हैं कि जिसपे पॉलिसी को ज्यादा शिफ्ट नहीं आनी है। फॉरेन पॉलिसी में कोई खास बड़ा कोई बड़ा शिफ्ट जो है वो तो मुश्किल होता है, मतलब कोई ऐसी खास तब्दीली नहीं आएगी। रवैयों में आप कह सकते हैं कि पर्सनैलिटी के इमेज में जो है वो फर्क हो सकता है, सॉफ्ट इमेज का जो आप इसको जो बाइडन को ले सकते हैं, जो ट्रम्प को जो है वो आप एक मतलब एक्सट्रीमिस्ट इमेज के साथ देख सकते हैं, इससे ज्यादा तो कोई तब्दीली नहीं है। जी बिल्कुल एग्जैक्टली यही बात ट्रम्प के होते हुए ये होता है कि जो है अमेरिका जो है उसमें
بدنام ہے، یعنی کہ اس نے امریکہ کے چہرے کو جو ہے داغدار کیا ہے اور اس کو جو ہے بدنما کیا ہے، یعنی کہ پبلک امیج جو ہے امریکہ کا زیادہ خراب ہوا ہے ٹرمپ کی صدارت کے دوران. اور اگر جو ہے کوئی ڈیموکریٹک ہوتا ہے تو اس میں ذرا جو ہے وہ سلو موشن میں اور ذرا جو ہے شوگر کوٹڈ یا جو ہے ویٹ انداز میں ہوتی ہے، ڈھکے چھپے انداز میں جو چیزیں چلتی ہیں جو عوام کے سامنے نہیں آتی ہے. تو ایک مسئلہ یہ بھی ہے، لیکن جو ہے انٹرنلی بھی کچھ پرابلمس ہیں جس پہ جو بائیڈن نے جو ہے جیسے کہ منیمم ویج ہے، وہ جو $15 جو ہے منیمم ویج کی بات ہو رہی ہے اور اس کے اوپر وہ جو ہے ٹرمپ جو ہے وہ چیزیں کر رہا ہے کہ مطلب جو ہے اس کو ریکنسیڈر کیا جائے گا، یا جو ہے فیڈرل ریزرو ہے اس کے اوپر جو ہے مطلب یہ ایک انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ ان کا ہے، جیسے کہ ہمارا اسٹیٹ بینک ہے اس طریقے سے جو ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب آپ اسی سوال کا جواب دے دیں. جو ایمرجنگ طاقتیں ہیں جس نے کسی حد تک جو ہے وہ اس وقت امریکہ کی یہ جو یونیپولر والی جو ایک پوزیشن تھی اس کو خطرے میں ڈالا ہے، یہ کس حد تک تیزی سے ڈیولپ ہوگی اور امریکی کی اس پوزیشن کو جو ہے وہ نقصان پہنچے گا؟ دیکھیے یہ جو ابھی آپ الائنسز کی بات ہو رہی ہے، یعنی ایمرجنگ نیکسس ہے، اس میں ایک بہت امپورٹنٹ چیز جو اس کے اوپر بات کرنے سے پہلے میں مینشن کروں کہ ٹرمپ کی جو پالیسی ہے وہ اس نے الائز کو کافی ناراض کر دیا ہے. یعنی وہ نیٹو خاص طور پہ جو الائز ہیں ان میں جرمنی ہے اسپیشلی، یہ معاملات جو ہے نا یہ امریکن ایسولیشن کی ایک طرح سے اسٹریٹجی، یعنی امریکہ فرسٹ کی جو ان کی پالیسی ہے اس سے نیٹو کی جو الائز ہیں ایک تو ان کو وہ تھوڑے ناراض ہو گئے ہیں. اچھا یہاں پہ جو الائنسز کا ایک نیا ایکٹیو مسئلہ نظر آ رہا ہے جس میں ایران، چائنا اور پاکستان اور پاسبلی رشیا بھی ہے. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ، پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. ناظرین یقیناً جو ہے وہ امریکی انتخابات جو ہے وہ دنیا عالمی جو ہے وہ سطح پر اثر انداز ہوتے ہیں اور اس میں دنیا کی پالیسیز میں جو ہے وہ تبدیلی متوقع ہوتی ہے، لیکن امریکی جو پالیسیز ہوتی ہیں خاص طور پہ اگر فارن پالیسیز کی بات کی جائے، امریکی پالیسیز کا امت مسلمہ یا مسلم ریاستوں سے جو تعلق ہے اس پہ بات کر لی جائے تو کوئی ایسا خاطر خواہ جو ہے وہ کوئی تبدیلی، کوئی شفٹ جو ہے وہ ہمیں نہ ماضی میں نظر آیا نہ مستقبل میں نظر آتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. منصور خان کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.